JK News। अस्सलाम वालेकुम, JK न्यूज में खुशामदीद। खबरनामे के साथ मैं हूं जुनेद अंसारी। सबसे पहले आज की हेडलाइन। कश्मीरी महाजरीन की वापसी बहुत बड़ा अलमिया है। मसला कश्मीर को पसे पुष्ट डालकर भारत से बातचीत तहरीक आजादी के लिए नुकसानदेह है। मुजाहिद अव्वल सरदार मोहम्मद अब्दुल कयूम खान। जब तक जम्मू कश्मीर आजाद होकर पाकिस्तान का हिस्सा नहीं बन जाता, पाकिस्तान जुग्राफियाई तौर पर नामुकम्मल है। वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की दावत पर दिफाए पाकिस्तान कौंसिल का अगला पड़ाव 14 अक्टूबर को दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में होगा। गुजरांवाला से दुल्हन लेकर आने वाले बारातियों की वैन मुजफ्फराबाद के करीब हादसा का शिकार। 2 अफराद जाँ बहक, दूल्हा दुल्हन समेत 20 अफराद जख्मी। वजीर ट्रांसपोर्ट आजाद कश्मीर के हुक्म पर रोकी गई गाड़ी ट्रैफिक पुलिस को महंगी पड़ गई। पुलिस की दौड़ें क्यों लगी, जानिएगा JK न्यूज के बुलेटिन में। ये थी आज की हेडलाइंस। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। मीरपुर अपार्टमेंट्स, अब्बास टावर, तुसाने खाबानी जन्नत। मैं ते आनी है तुसानी आज ही मीरपुर अपार्टमेंट विच अपना अपार्टमेंट बुक कराओ। क्यों मिट्टू जी? ये पीनो ठीक भी पानी ने, फिर मौका ले लगोड़ लगा। मीरपुर अपार्टमेंट। It's like living at home, away from home. Mirpur Apartments। सात अरब से जायद इंसानों के इस ग्लोबल विलेज में हर कोई जानना चाहता है सच क्या है। तलाश में है हर कोई सच। मसला कश्मीर पर पास करारदादों पर आखिर आज तक अमल क्यों ना हो सका। झोंपड़ियों से लेकर इख्तदार के ऐवानों तक सच की इस तलाश में आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। महंगाई, गुर्बत, बेरोजगारी, इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी का जिम्मेदार कौन? मंजर और पसे मंजर की हकीकत। 65 सालों से गरीबों का खून किसने चूसा? ये सब और बहुत कुछ जानने के लिए कि सच क्या है, जुनेद अंसारी और राजा हबीबुल्लाह आपके लिए ला रहे हैं सच क्या है, बहुत जल्द सिर्फ JK न्यूज टीवी पर। और अब खबरों की तफसील। आजाद कश्मीर के साबिक सदर वजीर आजम और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सुप्रीम हेड मुजाहिद अव्वल सरदार मोहम्मद अब्दुल कयूम खान ने कहा है कि कश्मीरी मुहाजिरीन की वापसी बहुत बड़ा अलमिया होगा। मसला कश्मीर को पसे पुष्ट डालकर भारत के साथ तजारत, वीजा के मामलात पर बातचीत तहरीक आजादी के लिए नुकसानदेह है। मुजाहिद मंजल रावलपिंडी में ज़राए अबलाग के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए सरदार मोहम्मद अब्दुल कयूम खान ने कहा कि मुहाजिरीन जम्मू कश्मीर की वापसी का मामला बड़ा संगीन है। ये लोग मज़ाहमती तहरीक की वजह से आए थे, कसम पुरसी और मायूसी के बाद वापस जा रहे हैं, जो बहुत बड़ा अलमिया है। उन्होंने कहा कि वफाकी और आज़ाद कश्मीर की हुकूमतों की जिम्मेदारी है कि वो मुहाजिरीन के तहफ़्फ़ुज़ात को हंगामी बुनियादों पर ख़त्म करें और अगर वो नहीं रहना चाहते तो इन्हें बाइज़्ज़त तरीके से भेजा जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि तहरीक आज़ादी
کشمیر اور مسلم کانفرنس لازم و ملزوم ہے۔ سردار محمد عبدالقیوم خان نے کہا کہ ہم نے ریاستی تشخص اور عوامی حقوق پر کبھی سودے بازی نہیں کی، بلکہ بے پناہ مشکلات اور آلام میں بھی ریاست کی آزادی، الحاق پاکستان، ریاستی وقار اور کشمیریوں کے تشخص کے لیے ہر قربانی دی ہے۔ سردار محمد عبدالقیوم خان نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر کے عوام نے موجودہ تحریک کی بنیاد اپنے خون سے رکھی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس اور اس کے باہر تنظیموں اور سرکردہ رہنماؤں نے بہت مشکل میں تحریک کو سرد نہیں ہونے دیا، اور انہوں نے کہا کہ بھارتی قیادت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبدالمجید نے کہا ہے کہ جب تک جموں کشمیر آزاد ہو کر پاکستان کا حصہ نہیں بن جاتا، پاکستان جغرافیائی طور پر مکمل نہیں ہو سکتا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کی جانب سے سانحہ 11 سیکٹر میں شہید ہونے والے پاک فوج کے جوانوں کے ورثاء کو سرکاری ملازمتیں دینے کا اعلان۔ مظفر آباد کے مقامی ہوٹل میں سانحہ 11 سیکٹر کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبدالمجید نے کہا کہ شہدائے 11 کی طرح کشمیری بھی اپنی آزادی کی جدوجہد اس وقت تک جاری رکھیں گے جب تک کشمیر آزاد ہو کر پاکستان کا حصہ نہیں بن جاتا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کا کہنا تھا کہ دارالحکومت مظفر آباد صرف تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ ہی نہیں بلکہ 1.5 کروڑ کشمیریوں کی امنگوں کا بھی مرکز ہے۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے جنرل آفیسر کمانڈنگ میری میجر جنرل نجم الحسن نے کہا کہ 11 میں شہید ہونے والوں میں 36 افراد کا تعلق آزاد کشمیر سے ہے، جن میں سے 16 شہداء کے جسد خاک کی تلاش کر کے ان کے آبائی علاقوں میں پورے اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیے گئے ہیں۔ انہوں نے اس عزم کا بھی اظہار کیا کہ جب تک آخری شہید کا جسم باقی ہے تلاش جاری رہے گی۔ سانحہ 11 کی یاد میں منعقدہ تقریب میں وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبدالمجید، جنرل آفیسر کمانڈنگ میری میجر جنرل نجم الحسن سمیت آزاد کشمیر کے وزراء، ممبران اسمبلی نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر شہداء 11 کے ایصال ثواب کے لیے بھی دعا کی گئی۔ آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس کے صدر اور سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عتیق احمد خان نے کہا ہے کہ مسلم کانفرنس کی دعوت پر دفاع پاکستان کونسل کا اگلا پڑاؤ 14 اکتوبر کو دارالحکومت مظفر آباد میں ہوگا۔ مولانا سمیع الحق، سید منور حسن، حافظ سعید احمد، حمید گل سمیت دیگر مقررین خطاب کریں گے۔ اسلام آباد میں دفاع پاکستان کونسل کے سربراہی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عتیق احمد خان کا کہنا تھا کہ موجودہ حالات کے پیش نظر 13 اکتوبر کو دارالحکومت مظفر آباد میں دفاع پاکستان کونسل کا سربراہی اجلاس منعقد ہوگا، جبکہ 14 اکتوبر کو مظفر آباد میں بڑا جلسہ عام منعقد کیا جائے گا جس کا انتظام آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس کرے گی۔ سردار عتیق احمد خان کا کہنا تھا کہ کشمیر بنے گا پاکستان کے پروگرام کے تحت ہونے والے اس اجتماع سے دفاع پاکستان کونسل کے سربراہ مولانا سمیع الحق، جماعت اسلامی پاکستان کے امیر سید منور حسن، جماعت الدعوہ پاکستان کے امیر حافظ سعید، ISI کے سابق سربراہ جنرل ریٹائر حمید گل کے علاوہ دیگر مقررین بھی خطاب کریں گے۔ گجرانوالہ سے دلہن لے کر آنے والی باراتیوں کی وین مظفر آباد کے قریب حادثہ کا شکار ہو گئی۔ ایک بچی اور خاتون جاں بحق جبکہ دلہا دلہن سمیت 20 افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق براتیوں سے بری یہ بدقسمت مسافر وین گجرانوالہ سے دلہن کو لے کر مظفر آباد کے نواحی علاقے گوندی گراں جا رہی تھی کہ مظفر آباد کے قریب اصغر آباد کے مقام پر تیز رفتاری کے باعث ڈرائیور سے بے قابو ہو کر دریائے جہلم کے کنارے جا گری، جس کے باعث ایک کم سن بچی اور خاتون موقع پر جاں بحق ہو گئی جبکہ دلہا دلہن سمیت 20 افراد شدید زخمی ہوئے۔ وین حادثہ دارالحکومت مظفر آباد کی بلدیاتی حدود میں ہونے کے باوجود پولیس واقعے کے 2 گھنٹے بعد موقع پر پہنچی، تاہم زخمی ہونے والے افراد کو مقامی لوگوں نے عباس انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں پہنچایا جنہیں طبی امداد دی جا رہی ہے۔ ڈاکٹروں کے مطابق دلہا اور دلہن کی حالت خطرے سے باہر ہے، تاہم دلہن کے سر کو چوٹیں لگنے کی وجہ سے 3 سے 4 روز تک مزید ہسپتال میں داخل رکھا جائے گا۔ خبروں کا سلسلہ جاری ہے، یہاں پر لیں گے ایک کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ میرپور اپارٹمنٹس عباس ٹاور تسانے خوابانی جنت میں تے آڑی ہے تسانی آج ہی میرپور اپارٹمنٹ وچ اپنا اپارٹمنٹ بک کراؤ۔ کیوں مٹو جی؟ یہ پینو ٹھیک بھی پانی نے پھر موقع لے لپون لگا۔ میرپور اپارٹمنٹ۔ It's like living at home, away from home. Mirpur Apartments. سات ارب سے زائد انسانوں کے اس گلوبل ولیج میں ہر کوئی جاننا چاہتا ہے سچ کیا ہے۔ تلاش میں ہے ہر کوئی سچ،
مسئلہ کشمیر پر پاس قراردادوں پر آخر آج تک عمل کیوں نہ ہو سکا؟ جھونپڑیوں سے لے کر اقتدار کے ایوانوں تک سچ کی اس تلاش میں آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں۔ مہنگائی، غربت، بے روزگاری، انتہا پسندی اور دہشت گردی کا ذمہ دار کون؟ منظر اور پس منظر کی حقیقت، 65 سالوں سے غریبوں کا خون کس نے چوسا؟ یہ سب اور بہت کچھ جاننے کے لیے کہ سچ کیا ہے، جنید انصاری اور راجہ حبیب اللہ آپ کے لیے لا رہے ہیں سچ کیا ہے، بہت جلد صرف جے کے نیوز ٹی وی پر۔ خبر نامے میں دوبارہ خوش آمدید۔ وزیر ٹرانسپورٹ آزاد کشمیر طاہر کھوکھر کے احکامات ٹریفک پولیس کو مہنگے پڑ گئے۔ مسافر وین کو روکتے ہی وزیر اعظم آزاد کشمیر کا قافلہ آ پہنچا۔ ٹریفک پولیس کی دوڑیں لگ گئیں، اپنی نوکریاں بچانے کے لیے پسینے میں شرابور پولیس اہلکار گاڑی کو دھکے لگاتے رہے۔ ذرائع کے مطابق وزیر ٹرانسپورٹ آزاد کشمیر محمد طاہر کھوکھر نے ٹریفک پولیس کو کوہالہ روٹ پر چلنے والی ایک مسافر وین کو چالان کر کے بند کرنے کا حکم دیا تھا، جس پر کارروائی کے لیے دارالحکومت مظفر آباد کی مرکزی شاہراہ گڑی پن چوک میں ٹریفک پولیس اہلکاروں نے وین کو روکا تو مسلم کانفرنس کے سابق امیدوار اسمبلی راجہ ثاقب مجید نے مداخلت کرتے ہوئے گاڑی کو احتجاجاً مرکزی شاہراہ پر موڑ کاٹ کر کھڑا کر دیا، جس کی وجہ سے دونوں اطراف کی ٹریفک بلاک ہوگی۔ اسی دوران وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبدالمجید کا قافلہ آن پہنچا، جس کی وجہ سے وزیر اعظم آزاد کشمیر کو سڑک پر رکنا پڑا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے قافلے کو دیکھتے ہی پولیس اہلکاروں کی دوڑیں لگ گئیں، جبکہ ڈیوٹی پر مامور بعض پولیس اہلکاروں نے گاڑیوں کو دھکے دے کر ٹریفک بحال کی اور پھر وزیر اعظم بھی روانہ ہو سکے۔ پاکستان اور آزاد کشمیر میں غربت کے تدارک اور خواتین کی بہتری کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے اربوں روپے خرچ کیے جا رہے ہیں۔ چیئرپرسن بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام فرزانہ راجہ کی بیرسٹر سلطان محمود چودھری سے گفتگو۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی چیئرپرسن فرزانہ راجہ نے کہا ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے 18 کروڑ لوگوں اور تقریباً 3 کروڑ خاندانوں کا پہلی دفعہ ڈیٹا مرتب کر کے تقریباً 70 لاکھ غریب خاندانوں کو ہر ماہ 1000 کی مالی امداد کے ساتھ ساتھ وسیلہ روزگار، وسیلہ حق، وسیلہ صحت اور وسیلہ تعلیم کے لیے اربوں روپے خرچ کیے جا رہے ہیں، تاکہ پاکستان اور آزاد کشمیر سے غربت کے خاتمے اور بالخصوص خواتین کی بہتری کے لیے کام کیا جا سکے۔ اسلام آباد میں فرزانہ راجہ اور بیرسٹر سلطان محمود چودھری کی 1 گھنٹہ ملاقات میں پاکستان میں مجموعی طور پر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو مربوط طور پر چلانے کے لیے گفتگو کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ یہ پروگرام کافی سالوں سے کامیابی کے ساتھ چل رہا ہے اور قومی اسمبلی اور سینٹ نے اس کی باقاعدہ منظوری دے رکھی ہے۔ فرزانہ راجہ نے کہا کہ اس کا ڈیٹا جدید ترین ٹیکنالوجی سے مرتب کیا گیا ہے، یہاں تک کہ فاٹا کے لوگوں نے بھی یہ کارڈ بنوا لیے ہیں۔ بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے اس موقع پر مزید کہا کہ آزاد کشمیر کے لیے اس پروگرام میں مزید بہتری لانے اور اس پروگرام کو مؤثر بنانے کی ضرورت ہے۔ نہ صرف مالی امداد بلکہ وسیلہ روزگار اور وسیلہ تعلیم کے ذریعے مختلف پروگرام جو کہ عورتوں، نوجوانوں، یہاں تک کہ 5 سال سے 12 سال تک کے بچوں کی تعلیم کے لیے بھی مزید انتظامات کرنے کی ضرورت ہے۔ آزاد کشمیر کے دور دراز علاقوں میں بسنے والوں تک یہ امداد پہنچنی چاہیے۔ آزاد کشمیر میں ریسکیو 1122 محدود وسائل کے باوجود غیر معمولی خدمات سر انجام دے رہی ہے۔ میرپور سے دیکھتے ہیں محمد بلال رفیق کی یہ رپورٹ۔ آزاد کشمیر میں ہنگامی حالات سے نمٹنے کے لیے 2007 میں قائم ہونے والی ریسکیو سروس 1122 کم وسائل کے باوجود اپنی کارکردگی پیش کر رہی ہے۔ ضلع میرپور میں قائم 1122 ریسکیو سروس نے حکومت آزاد کشمیر کی جانب سے عدم توجہی کے باوجود اپنا کام جاری و ساری رکھا ہوا ہے۔ 2005 کے زلزلہ کے بعد یہاں بھی ایک ایسے شعبے کی ضرورت محسوس ہوئی جو ایمرجنسی میں کسی بھی ناگہانی آفات میں افراد کی مدد کر سکے۔ اس ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے 2007 میں سول ڈیفنس ایمرجنسی سروسز 1122 کے نام سے ایک پروجیکٹ لانچ کیا گیا، جس کے تحت 112 افراد کی ریکروٹمنٹس ہوئی۔ بعد میں ان لوگوں کو ٹریننگ کے لیے لاہور بھیجا گیا اور جدید ترین جس میں MFR انٹرنیشنل لیول کی ٹریننگ تھی، ان لوگوں کو ٹریننگ بھی دلوائی گئی۔ اس ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے جب یہ کما حق کو ہو، اس شعبے نے اپنی دیانتداری اور خلوص کے ساتھ
लोगों की खिदमत को अपना शहर बनाया और अपनी बसात से के मुताबिक और तमाम तर मसाइल, जिसमें एक मालियाती बहरान है कि जो पूरे वर्ल्ड लेवल के ऊपर है। हमारे यहाँ भी वसाइल जो हैं वो इतने ज़्यादा नहीं हैं कि उनको इस्तेमाल किया जा सके, लेकिन एक मुल्क जहाँ कम वसाइल होने के बावजूद इस शोबे ने अपनी कारकर्दगी को बेहतर अंदाज में पेश किया, जिसमें से डिस्ट्रिक्ट मीरपुर और यहाँ के इंतज़ामिया सारी इस चीज़ की गवाह हैं कि मीरपुर के अंदर इस शोबे ने अपनी बेहतरीन खिदमत सर अंजाम दी। इस वक्त 1122 का अमला और बम डिस्पोजल स्क्वाड का अमला एक ही दफ्तर में काम कर रहा है। पुरानी और खस्ता हाल इमारत में रेस्क्यू 1122 का 24 मुलाजमीन पर मुश्तमिल अमला 3 शिफ्टों में, जबकि बम डिस्पोजल स्क्वाड का 5 रुकनी अमला 24 घंटे ऑनलाइन रहता है। दुनिया में बम डिस्पोजल स्क्वाड को जदीद तरीन आलात से आरास्ता किया जाता है, लेकिन मीरपुर में काम करने वाला बम डिस्पोजल स्क्वाड नाकस हालात से अपनी ड्यूटी सर अंजाम देने में मसरूफ रहता है। जहाँ तक बम डिस्पोजल के सामान का तल्लक है, हमारे पास सामान बहुत कम है। जो हमारी रिक्वायरमेंट है इसमें बुलेट प्रूफ सूट जो है वो ज़रूरी है, जो हमें दस्तयाब नहीं है। इसके बावजूद यानी कम वसाइल के बावजूद जो बम डिस्पोजल स्क्वाड की जो कारकर्दगी है वो बड़ी एहसन है। अगर मैं आपको 2011 के बारे में मैं थोड़ी ब्रीफ करना चाहता हूँ कि कुल कॉलें हमें 5 मिली हैं, बम कॉल जो हमें 5 मिली हैं। उसमें से एक बम था जिसको नकारा करके हमने महफूज किया। इसी तरह एक झूठी कॉल थी और मशकूक चीज़ें मिली हैं जो बम कॉल के ऊपर जाकर हमने उनको क्लियर किया। इसी तरह वीवीआईपी की आमद पर हमने 142 जो है 142 दफ़ा सर्च स्वीप किया है। जबकि रेस्क्यू 1122 का अमला मीरपुर और गिरदोनवाह के इलाकों में किसी भी हंगामी सूरत-ए-हाल से निमटने के लिए कम वसाइल के साथ हर वक्त तैयार रहता है। आज़ाद कश्मीर में हर तरह की एमरजेंसी से निपटने के लिए कायम 1122 के ये अदारे खुद मसाइल का शिकार हैं। हुकूमत को ऐसे अदारों के मसाइल हल करने के लिए हंगामी बुनियादों पर इक़दामात उठाना होंगे। कैमरामैन मोहम्मद अली शाह के साथ मोहम्मद बिलाल रफ़ीक, JK न्यूज़ मीरपुर, आज़ाद कश्मीर। आज़ाद कश्मीर के सेक्रेटरी बरक़यात चौधरी मुनीर हुसैन का कहना है कि बिजली चोरी की रोकथाम के लिए मौसर इक़दामात उठाए जा रहे हैं। अफसरान और मुलाजमीन अवामी खिदमत को अपना शार बनाएं। सेक्रेटरी बरक़यात चौधरी मुनीर हुसैन ने कहा है कि महकमा बरक़यात के मुलाजमीन लोगों की खिदमत को अपना शार बनाएं। महकमा के अंदर किसी भी कानून की खिलाफ वर्जी करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। उन्होंने कहा कि बिजली चोरी की रोकथाम के लिए हंगामी बुनियादों पर इक़दामात उठाकर जिम्मेदारान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। इन ख्यालात के ज़ार सेक्रेटरी बरक़यात आज़ाद कश्मीर चौधरी मुनीर हुसैन ने महकमा बरक़यात के ऑफिसरान की जानिब से आज़ाद कश्मीर में जारी मंसूबों पर दी जाने वाली ब्रीफिंग के बाद गुफ्तगू करते हुए किया। इस मौका पर चीफ इंजीनियर बरक़यात साउथ मीरपुर मुनीर कुरैशी समेत दीगर आला ऑफिसरान भी मौजूद थे। नाज़िम आला तालीम स्कूल्स आज़ाद कश्मीर राजा बदर मुनीर ने कहा है कि गैर मियारी तालीम के हामिल प्राइवेट तालीमी इदारों को बंद करके मियारी तालीम की बेहतरी के लिए अमली इक़दामात उठाए जा रहे हैं। गवर्नमेंट बॉयज सेकेंडरी स्कूल F1 रियासत का मिसाली तालीमी इदारा है। JK न्यूज़ के रिपोर्टर मोहम्मद अली शाह के मुताबिक नाज़िम आला तालीम स्कूल्स राजा बदर मुनीर गवर्नमेंट बॉयज सेकेंडरी स्कूल F1 मीरपुर के अचानक दौरे के दौरान इदारा की सफाई सुथराई और क्लासेस के डिसिप्लिन से बहुत मुतासर हुए। इस मौका पर उन्होंने सदर मुअल्लम राजा राशिद महमूद तुराब को जबरदस्त अल्फाज में खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि राजा राशिद महमूद तुराब का काम मिसाली है। इदारा को जदीद तालीम और जिद्दत से चलाया जा रहा है। उन्होंने इदारा में जो मेहनत की है इसकी मिसाल पूरे आज़ाद कश्मीर में कहीं नहीं मिलती। नाज़िम आला तालीमात ने इस मौका पर पूरी रियासत के सदर मुअल्लिमीन साहिबान को बॉयज हाई स्कूल F1 मीरपुर का विजिट करने की दावत दी ताकि इनके मुताबिक अपने इदारों में काम कर सकें। उन्होंने कहा कि बिलाशबा गवर्नमेंट बॉयज सेकेंडरी स्कूल F1 मीरपुर राजा राशिद तुराब की अनथक मेहनत, लगन और जज्बे से पूरी रियासत के तमाम इदारों के लिए रोल मॉडल है। स्कूल के दौरा के दौरान सदर मुअल्लिम ने नाज़िम आला तालीम को इदारा की निसाबी व गैर निसाबी सरगर्मियों से आगाह किया। पूरी आज़ाद कश्मीर के अंदर मैंने इससे पहले कोई नहीं देखा कि जो फिज़िकली जो माजूर भी हो, जिसकी 22-24 बार टांगें टूटी हों, लेकिन वो शख्स इतने हौसले वाला, इतनी हिम्मत वाला कि उन्होंने इस अदारे को बिल्कुल जदीद तालीमी इक्विपमेंट से वो लैस कर दिया है और दिन रात काम कर रहे हैं। और फिर डोनेशन का मैंने यहाँ से एक सबक सीखा है कि वाकई दुनिया के अंदर लोग डोनेट करते हैं, लेकिन उन लोगों को करते हैं डोनेशन जो वो आमीन हो। तो ये वाकई आमीन है। इन्होंने एक एक पैसा
लगाया, सामने लगा हुआ है और हर चीज़ पर वो जो डोनर है उसका नाम लिखा है, जिस तरह एक आमीन होता है, और अमानत के लिहाज से उन्होंने अपना हक अदा किया है। मुझे ये यकीन है कि अब करीब तरीन के जो इनके प्राइवेट अदारे हैं उनमें से वो जो बच्चे इधर आना शुरू हो जाएंगे, चूँकि यहाँ जदीद तर्ज की वो तालीम दी जाती है। तो मैं ये चाहता हूँ कि तमाम आज़ाद कश्मीर के लोग इस अदारे को देख कर सदर मौलवी कि अपने अदारों को भी इस तरह बनाएं और यही अंदाज़ अख्तियार करें अमानत, दयानत और सदाकत का, कि लोग डोनेट करने के वो उनके अदारों में भी वो रजामंद हो जाए। मुस्लिम लीग नून डडियाल के रहनुमा राजा एजाज दिलावर ने जेके न्यूज हेड ऑफिस का दौरा किया। उन्होंने आज़ाद कश्मीर के सबसे पहले टीवी न्यूज चैनल को इनकलाबी पेशरफ्त करार देते हुए उम्मीद का इजहार किया कि ये चैनल तहरीक आज़ादी कश्मीर की मुअस्सर तरीन आवाज़ साबित होगा। मैं सबसे पहले तो जेके न्यूज़ की सारी टीम को मुबारकबाद देता हूँ, क्योंकि ये पहला न्यूज़ चैनल है जो आज़ाद कश्मीर के लिए काम कर रहा है और इसकी बड़ी अशद ज़रूरत थी। आज तक आपको हम बताएं कि हम अपने मसाइल, अवाम के जो मसाइल हैं वो ऊपर तक पहुंचाने तक हमें बहुत ज़्यादा दुश्वारियां होती थी, और हम इस चैनल के हवाले से अंतहाई बल्कि इनके मालिकान का शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन्होंने महदूद वसाइल के बावजूद हमें मौका फराहम किया कि हम अपने ख्यालात, अपने मसाइल जो अकाम बाला तक पहुँचा सकें। और इंशाल्लाह हम तवक्को करते हैं कि ये चैनल दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करेगा और जहाँ तक हो सके हम भरपूर तरीके से इस चैनल को कामयाब बनाने के लिए ताउन करेंगे। इसी के साथ आज के खबरनामे से जुनेद अंसारी को दीजिए इजाजत। मजीद खबरों और ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.jknews.tv। अल्लाह नगहबान। JK News।